अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं राशिद और आप देख रहे हैं अली इंटरेस्टिंग स्टोरीज। दोस्तों, आज जो हम स्टोरी लेकर आए हैं वो बहुत खौफनाक होने वाली है। सुना है जब भी इन मखलूक़ात का जिक्र किया जाता है तो वो हमारे बहुत नज़दीक आ जाती हैं और अपनी बातें सुनने लगती हैं। तो आयतल कुर्सी का हिसार कर लीजिए, तो बढ़ते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। आज की जो हमारी स्टोरी है वो बहुत खौफनाक होने वाली है। आज से तकरीबन 15 साल पहले पंजाब के एक दूर गांव में एक अजीबोगरीब वाकया पेश आया, जिसे आज भी वहां के लोग याद करते हैं। इस गांव में एक शख्स रहता था जिसका नाम नईम था। वो एक मेहनती किसान था और अपनी बीवी और अपने बेटों के साथ खुशो खुर्रम जिंदगी गुजार रहा था। लेकिन एक दिन अचानक उसकी जिंदगी बदल गई। पहले उसकी गायें जानवर बीमार होने लगे, फिर खेतों की फसल बगैर किसी वजह के सूखने लगी। इसके बाद घर में अजीबोगरीब वाक़यात पेश आना शुरू हो गए। रात को बर्तन खुद ब खुद ही गिर जाते, दरवाजे ज़ोर ज़ोर से बजने लगते और अक्सर आधी रात को घर की छत पर किसी के चलने की आवाज़ आती। नईम कई बार बाहर निकला मगर हर बार उसे कोई नज़र न आया। शुरू में उसने इन बातों को इत्तेफाक समझा, लेकिन फिर एक रात ऐसा वाक़या पेश आया जिसने उसके जिस्म में खौफ की लहर दौड़ दी। रात के तकरीबन 2 बज रहे थे। नईम अचानक जाग गया। नईम ने देखा कि उसका 10 साला बेटा बिस्तर पर बैठा हुआ कमरे के एक कोने को मुसलसल घूर रहा है। नईम ने पूछा, बेटा क्या हुआ? लड़के ने कांपती आवाज़ में जवाब दिया, अब्बू, वो औरत फिर आ गई। नईम का दिल धड़क उठा। नईम ने पूछा, कौन औरत? लड़के ने कमरे की तारीकी के कोने की तरफ उंगली उठाई। वो काली सियाह कपड़े वाली। नईम ने फौरन वहां देखा, मगर कमरा खाली था। अगली सुबह लड़के को शदीद बुखार हो गया। वो बार बार एक ही बात दोहराता, वो मुझे अपने साथ ले जाना चाहती है। गांव वालों ने मशवरा दिया कि किसी आलिम से राब्ता किया जाए। चनाचा नईम एक मशहूर आलिम के पास गया। आलिम ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद कहा, तुम्हारे घर पर काला जादू किया गया है। ये सुनकर नईम के पैरों तले ज़मीन निकल गई। आमिल ने बताया कि जादू करने वाला कब्रिस्तान की मिट्टी, काले धागे और कुछ मखसूस चीज़ें इस्तेमाल की हैं। नईम हैरान रह गया, आखिर उसका दुश्मन कौन हो सकता था? ये सवाल उसके जहन में मुसलसल गर्दिश कर रहा था। चंद दिन बाद जब आमिल नईम के घर आया, घर में दाखिल होते ही उसके चेहरे का रंग बदल गया। उसने आहिस्ता से कहा, यह मामला मेरी सोच से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। फिर वो सीधा सहन में गया। ज़मीन की एक मखसूस हिस्से पर खड़ा होकर बोला, यहाँ खुदाई करो। नईम और उसके चंद रिश्तेदारों ने ज़मीन खोदना शुरू की। तकरीबन 2 फीट नीचे एक कपड़े में लिपटी हुई चीज़ बरामद हुई। जब उसे खोला गया तो सबके रोंगटे खड़े हो गए। उसके अंदर एक गुड़िया थी। गुड़िया के सीने पे जंग आलूदा कीलें ठूंसी गई थी। उसके साथ नईम, उसकी बीवी और बेटे की तस्वीरें भी मौजूद थी। आमिल ने फौरन वो तमाम चीज़ें जला दी। सबने सुकून का सांस लिया, लेकिन असल खौफ तो अभी बाकी था। उसी रात नईम के घर के बाहर किसी ने ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाना शुरू कर दिया। नईम ने दरवाज़ा खोला। बाहर कोई नहीं था, मगर ज़मीन पर एक ताज़ा कब्र की मट्टी पड़ी हुई थी। अब घर वालों का खौफ बढ़ता जा रहा था। अगले चंद दिनों में हालत मज़ीद ख़राब हो गए। रात को खिड़कियों पर किसी के नाखून रगड़ने की आवाज़ आती, तो कभी किसी औरत के रोने की आवाज़ सुनाई देती और कभी घर के पिछले हिस्से में किसी साए को चलते हुए देखा जाता। फिर एक रात नईम की बीवी की चीख सुनाई दी। सब भागते हुए उसके कमरे के पीछे सब भागते हुए उसके कमरे में पहुंचे। वो खौफ से कांप रही थी।
اس نے بتایا کہ سیاہ کپڑوں میں ملبوس ایک بوڑھی عورت اس کے بستر کے پاس کھڑی تھی اور مسلسل اسے گھور رہی تھی۔ اگلے دن عامل دوبارہ آیا۔ اس نے پورے گھر کا جائزہ لیا، پھر بولا، جادو کرنے والا شخص ابھی بھی اپنی کوشش جاری رکھے ہوئے ہے۔ یہ سن کر سب پریشان ہو گئے، مگر پھر ایک حیران کن راز سامنے آیا۔ گاؤں کے ایک بزرگ نے بتایا کہ نعیم کا ایک دور کا رشتہ دار اس سے شدید حسد کرتا تھا۔ وہ کئی سال سے اس کی خوشحالی برداشت نہیں کر پا رہا تھا۔ جب اس شخص کے بارے میں مزید تحقیق کی گئی تو معلوم ہوا کہ وہ اکثر ایک بدنام جادوگرنی کے پاس جاتا تھا۔ چند دن بعد وہ شخص اچانک بیمار پڑ گیا اور مرنے سے پہلے اس نے اعتراف کیا کہ اس نے حسد کی وجہ سے نعیم کے خاندان پر کالا جادو کروایا تھا۔ اس کے اعتراف کے بعد عجیب واقعات آہستہ آہستہ ختم ہونے لگے۔ چھت پر قدموں کی آواز بند ہو گئی، رات کی چیخیں خاموش ہو گئیں اور نعیم کا بیٹا بھی صحت مند ہو گیا۔ لیکن آج بھی نعیم کا خاندان ایک بات نہیں بھولا۔ ان کا کہنا ہے کہ بعض راتوں میں جب شدید آندھی چلتی ہے تو گھر کے پچھلے حصے سے ایک بوڑھی عورت کی مدھم ہنسی سنائی دیتی ہے، جیسے وہ اب بھی کہیں قریب موجود ہو۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری اسٹوری۔ اب چلتے ہیں دوسری اسٹوری کی طرف۔ شہر کے پرانے علاقے میں ایک حویلی تھی جسے لوگ چڑیل کوٹھی کہہ کر پکارا کرتے تھے۔ یہ حویلی برسوں سے ویران پڑی تھی، مگر اس کے بارے میں ایک عجیب بات مشہور تھی کہ جب بھی اس حویلی میں کوئی نیا مالک آیا، یا تو وہ پاگل ہو گیا یا پھر غائب ہو گیا۔ راشد ایک نوجوان آرکیٹیکٹ جسے حویلیوں کی تجدید کا شوق تھا، اس حویلی کے بارے میں سن کر وہ بے چین ہو گیا۔ اس نے اپنے دوست فیصل سے کہا، میں اس حویلی کو خرید کر اسے ایک جدید عمارت میں تبدیل کروں گا۔ لوگ صرف ڈرتے ہیں، کوئی حقیقت نہیں جانتا۔ فیصل نے منع کیا، راشد، یہ حویلی بدنام ہے۔ میرے دادا کہتے تھے کہ یہاں کالا جادو ہوتا تھا۔ ایک چڑیل یہاں رہتی تھی جس کا نام زینت تھا۔ اس نے اپنی جان دے کر حویلی کو لعنت دی تھی، مگر راشد کو یقین نہ آیا۔ اس نے حویلی خرید لی اور مرمت کا کام شروع کر دیا۔ مرمت کے دوران مزدوروں کو حویلی کے تہہ خانے میں ایک پرانا کمرہ ملا جس کا دروازہ لوہے کی زنجیروں سے بند تھا۔ راشد نے زنجیر توڑی اور اندر گیا۔ وہاں اسے ایک الماری ملی جس میں عجیب و غریب چیزیں تھیں، کالی موم بتیاں، جانوروں کی ہڈیاں اور ایک پرانی کتاب جس کے سرخ پر خون کے دھبے تھے۔ راشد نے کتاب کھولی تو اس میں عجیب رسمیں لکھی تھیں۔ ایک رسم خاص تھی جس کا عنوان تھا روح کو قابو کرنے کا طریقہ۔ اس کے ساتھ ایک تصویر تھی جس میں ایک عورت کالی چوڑی پہنے ہوئے تھی۔ اسی رات راشد کو خواب آیا کہ وہ عورت اس کے پاس آئی اور بولی، یہ کتاب میری ہے، اسے واپس کرو ورنہ تمہارا انجام برا ہوگا۔ راشد گھبرا کر اٹھا، مگر اس نے سوچا یہ محض ایک خواب ہے۔ چند دنوں بعد راشد کی طبیعت خراب ہونے لگی۔ اسے ہر رات عجیب آوازیں سنائی دیتی، دیواروں پر عجیب نقش بن جاتے، اس کا وزن کم ہونے لگا اور آنکھوں کے نیچے سیاہ حلقے پڑ گئے۔ اس کی منگیتر سارا نے اسے ڈاکٹر کے پاس جانے کو کہا، مگر ڈاکٹر کو کوئی بیماری نہ ملی۔ ایک دن سارا حویلی آئی تو اس نے راشد کو ایک کونے میں بیٹھا پایا جو کسی سے باتیں کر رہا تھا۔ سارا نے پوچھا، تم کس سے باتیں کر رہے ہو؟ راشد نے کہا، زینت مجھے بتا رہی ہے کہ یہ حویلی اس کی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ میں یہاں سے چلا جاؤں۔ سارا ڈر گئی۔ اس نے فیصل کو فون کیا اور سارا واقعہ سنایا۔ فیصل نے کہا، یہ وہی چڑیل ہے جس نے سنا ہے کہ اس کی روح اب بھی حویلی میں بھٹکتی ہے۔
فیصل نے ایک عالم دین سے رابطہ کیا جو جادو ٹونے کا ماہر تھا۔ عالم دین نے حویلی آیا اور اس نے کتاب دیکھ کر کہا، یہ کتاب کالے جادو کی ہے، اسے جلا دو۔ مگر جب عالم دین نے کتاب کو آگ لگانے کی کوشش کی تو کتاب سے ایک چیخ نکلی اور آگ بجھ گئی۔ عالم دین نے کہا، یہ کتاب زینت کی روح سے جڑی ہوئی ہے، اسے ختم کرنے کے لیے ہمیں زینت کی قبر تلاش کرنی ہوگی۔ تحقیق کے بعد پتہ چلا کہ زینت کی حویلی کے پچھواڑے میں دفنایا گیا تھا۔ راشد، فیصل اور عالم دین نے قبر کھودی تو انہیں ایک تابوت ملی جس کے اوپر کالی چوڑی پڑی تھی۔ عالم دین نے کہا، یہ چوڑی زینت کی طاقت کا مرکز ہے، اسے توڑ دو، تب روح آزاد ہوگی۔ راشد نے چوڑی اٹھائی تو اسے ایسا لگا جیسے ہزاروں چیخیں اس کے کانوں میں گونج رہی ہوں۔ اس کا ہاتھ چلنے لگا مگر اس نے ہمت نہ ہاری۔ اس نے چوڑی کو پتھر پر مارا اور وہ ٹوٹ گئی۔ چوڑی ٹوٹتے ہی ایک زوردار دھماکہ ہوا اور حویلی کے تمام کھڑکیاں ٹوٹ گئیں، سارے شیشے چکنا چور ہو گئے۔ ایک سفید روشنی تابوت سے نکلی اور آسمان کی طرف گئی۔ اس کے بعد حویلی میں سکون آ گیا۔ راشد کی طبیعت بہتر ہونے لگی اور اس نے حویلی کی مرمت مکمل کی۔ مگر اسٹوری یہاں ختم نہیں ہوئی۔ حویلی کی مرمت کے بعد راشد نے ایک افتتاحی تقریب کا اہتمام کیا۔ مہمانوں کا ہجوم تھا۔ اسی دوران ایک عجیب آواز آئی، عجیب سی بدبو آئی اور روشنیاں جھلملانے لگیں۔ سب نے دیکھا کہ یہ عورت کالی چوڑی پہنے ہوئے کھڑی ہے۔ وہ عورت راشد کی منگیتر سارہ تھی، مگر اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور وہ دیوانگی سے ہنس رہی تھی۔ اس نے کہا، تم نے میری چوڑی توڑ دی مگر میری روح تمہاری منگیتر میں داخل ہو گئی ہے، اب تمہیں مارنا میرا مقصد ہے۔ راشد کو احساس ہوا کہ زینت کی روح نے سارہ کو اپنا مسکن بنا لیا ہے۔ اب اس کے پاس دو راستے تھے، یا تو سارہ کو مار دے یا پھر خود مر جائے، مگر اس نے تیسرا راستہ چنا۔ اس نے وہ پرانی کتاب اٹھائی اور اس میں ایک اور تحریر پڑھی جس نے پہلے نظر انداز کر دی تھی۔ یہ تحریر روح کو بھگانے کی تھی۔ اس نے تحریر مکمل کی تو سارہ کی آنکھوں سے کالا دھواں نکلنے لگا اور ایک چیخ کے ساتھ وہ روح غائب ہو گئی۔ سارہ ہوش میں آئی تو اسے کچھ یاد نہ تھا۔ راشد نے حویلی بیچ دی اور شہر چھوڑ کر کسی دور علاقے میں چلا گیا۔ مگر کہا جاتا ہے کہ آج بھی کبھی کبھار اس حویلی کے قریب سے گزرنے والوں کو ایک عورت کالی چوڑی پہنے ہوئے نظر آتی ہے، جو راہگیروں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے، اور جو اس کی طرف دیکھ لیتا ہے تو یا تو وہ پاگل ہو جاتا ہے۔ دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسی خوفناک داستان سنانے جا رہا ہوں جسے سن کر آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ یہ کہانی چلہ کاٹنے والے ایک شخص کے ساتھ پیش آنے والا پر اسرار واقعات ہے۔ آخر تک ضرور سنیے گا۔ یہ واقعہ تقریباً 15 سال پہلے جنوبی پنجاب کے ایک گاؤں میں پیش آیا۔ گاؤں کے قریب ایک پرانا قبرستان تھا جس کے بارے میں مشہور تھا کہ وہاں رات کے وقت عجیب آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ لوگ مغرب کے بعد اس طرف جانا تو دور، اس کا نام لینے سے بھی گھبراتے تھے۔ اسی گاؤں میں نعیم نام کا ایک نوجوان رہتا تھا۔ اسے جادو، عملیات اور جنات کے بارے میں جاننے کا بے حد شوق تھا۔ گاؤں کے بزرگ اسے بار بار سمجھاتے تھے کہ ایسی چیزوں سے دور رہو، لیکن وہ کسی کی بات نہیں سنتا تھا۔ ایک دن اس کی ملاقات ایک پر اسرار فقیر سے ہوئی۔ فقیر نے اس سے کہا، اگر تم 40 دن کا چلہ کاٹ لو تو جنات تمہارے تابع ہو جائیں گے۔ یہ سن کر نعیم کے دل میں لالچ پیدا ہو گئی۔ اس نے فقیر سے طریقہ پوچھا۔ فقیر نے اسے کچھ عجیب ہدایتیں دیں اور کہا،
चिल्ला शुरू करने के बाद अगर किसी रात खौफनाक आवाज़ें सुनो या कोई साया नज़र आए तो हरगिज़ अपनी जगह से मत उठना, वरना तुम्हारी जान को खतरा भी पड़ सकता है या तुम्हारी दिमाग ज़हनी तवाज़ुन बिगड़ सकता है। नईम ने फ़कीर की बात मान ली। चिल्ला शुरू करने के लिए उसने गांव से दूर एक वीरान झोंपड़ी का इंतखाब किया जो कब्रिस्तान के करीब थी। पहले चंद दिन सब कुछ ठीक रहा, लेकिन 7वीं रात अजीब वाक़यात शुरू हो गए। रात के तकरीबन 12 बजे उस झोंपड़ी के बाहर किसी के चलने की आवाज़ सुनाई देती, जैसे कोई आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ा रहा हो। नईम ने हिम्मत करके बाहर झांका, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। अगली रात आवाज़ें और करीब आ गईं। इस बार उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई झोंपड़ी की दीवार पर नाखून रगड़ रहा हो। इसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा, लेकिन वो अपनी जगह बैठा रहा। 12वीं रात अचानक झोंपड़ी के अंदर शदीद बदबू फैल गई। ऐसा लग रहा था जैसे किसी पुरानी कब्र को खोद दिया गया हो। नईम ने आंखें खोली तो उसे दरवाजे के करीब एक सियाह साया खड़ा नजर आया। साया गैर मामूली तौर पर लंबा था और उसकी आंखें अंगारों की तरह सुर्ख चमक रही थी। नईम खौफ से कांपने लगा, लेकिन फ़कीर की बात याद करके खामोश बैठा रहा। जो दिन गुजरते गए पुरअसरार वाक़यात बढ़ते गए। कभी उसे रात को औरत के रोने की आवाज़ सुनाई देती तो कभी उसके बच्चों की हंसी, लेकिन जब वो बिल्कुल निकल कर देखता तो वहाँ कोई नहीं होता। 30वीं रात सबसे खौफनाक वाक़या पेश आया। रात के 2 बजे अचानक झोंपड़ी का दरवाज़ा ज़ोर से खुल गया। सर्द हवा का एक झोंका अंदर आया और साथ ही एक खौफनाक आवाज़ गूंजी, ये जगह छोड़ दो। नईम के हाथ पांव सुन्न हो गए। चंद लम्हों बाद उसे महसूस हुआ कि कोई उसे बिल्कुल पीछे खड़ा है। उसने हिम्मत करके मुड़कर देखा तो उसकी चीख निकल गई। एक बूढ़ी औरत जैसी मखलूक उसके पीछे खड़ी थी। उसका चेहरा सियाह और आंखें खाली। वो आहिस्ता नईम की तरफ बढ़ने लगी। नईम ने फौरन आंखें बंद कर ली और वजीफा पढ़ना शुरू कर दिया। कुछ देर बाद खामोशी छा गई, लेकिन असल खौफ अभी बाकी था। 40वें और आखिरी रात जब चिल्ला मुकम्मल होने वाला था, आसमान पर काले बादल छा गए। आधी रात के वक्त कब्रिस्तान के सिमत से सैकड़ों कदमों की आवाज़ें आने लगीं। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कोई लश्कर झोंपड़ी की तरफ बढ़ रहा हो। नईम का जिस्म पसीने में भीग गया। फिर अचानक झोंपड़ी की दीवारें लरजने लगीं। दरवाजे खुद ब खुद खुला और उसे कब्रिस्तान की तरफ एक सियाह कद आवर साया नजर आया। साया आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ आया और बोला, तुमने हमें बुलाया था, अब हम आ गए। ये सुनते ही नईम की चीख निकल गई। वो अपनी जगह से उठा और पूरी ताकत के साथ गांव की तरफ भागने लगा। उसके पीछे अजीब हंसियों और चीखों की आवाज़ें आ रही थी। जब वो गांव पहुंचा तो बेहोश होकर गिर पड़ा। सुबह जब लोगों ने उससे पूछा कि क्या हुआ था तो वो कुछ भी बताने के काबिल नहीं था। कहते हैं कि इस वाक़ये के बाद नईम की ज़हनी हालत ख़राब हो गई। वो अक्सर रात के वक्त चीख कर उठ जाता और कहता, वो अभी भी मेरे पीछे है। चंद माह बाद वो गांव छोड़कर कहीं चला गया और फिर कभी वापस न आया। आज भी गांव के बुजुर्ग कहते हैं कि चिल्ला, जादू और ऐसे ख़तरनाक अमलियात के पीछे भागने वाला इंसान अक्सर ऐसी चीज़ों का सामना कर लेता है जिनकी हकीकत को समझना किसी के बस की बात नहीं होती। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको आज की हमारी ये खौफनाक स्टोरी पसंद आई होगी। अगर आप लोगों के साथ भी ऐसा कोई वाक़या पेश आया है और आप अपनी स्टोरी हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर शेयर कर सकते हैं। कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। आपको ये स्टोरी कैसी लगी, इस वीडियो को लाइक करें,
चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। मिलते हैं एक और खौफनाक स्टोरी के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।